अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम जो कहानी सीखने जा रहे हैं वो है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की। बहुत पुरानी बात है जब अल्लाह ताला ने ज़मीन, सूरज और चाँद बनाए। एक दिन अल्लाह ताला ने सब फरिश्तों को बुलाया। सब फरिश्ते आए और अल्लाह ताला को सजदा किया। अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा कि उन्होंने इंसान बनाने का फ़ैसला किया है। तो फरिश्तों ने कहा, क्या आप उसे बनाएंगे जो फसाद पैदा करेगा? अल्लाह ताला ने फरमाया, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। बस अल्लाह ताला ने फरिश्तों को ज़मीन के मुख्तलिफ़ कोनों से मिट्टी लाने को कहा। फरिश्ते गए और ज़मीन के मुख्तलिफ़ कोनों से मिट्टी जमा करने लगे। कुछ फरिश्ते ज़मीन के एक कोने से मिट्टी लेने गए तो कुछ दूसरे कोने से। जब फरिश्ते मिट्टी जमा कर चुके तो वो सारी मिट्टी जन्नत में ले आए। फिर अल्लाह ताला ने इंसान का पुतला बनाया और इसका नाम आदम रखा। अल्लाह ताला ने आदम के पुतले को 40 साल तक महफूज रखा। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जुम्मे के दिन बनाया, इसीलिए जुम्मे का दिन इतना ख़ास है। आदम अलैहिस्सलाम बहुत लंबे और बहुत खूबसूरत थे। फरिश्तों ने पहले कभी इंसान जैसी कोई मखलूक नहीं देखी थी। वो सोच रहे थे कि आखिर ये है क्या। फरिश्ते और शैतान बहुत गौर से आदम को देख रहे थे ताकि वो अल्लाह ताला की इस तख्लीक को समझ सकें। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में अपनी रूह फूंक दी और जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में अपनी रूह फूंकी तो हज़रत आदम ने ज़ोर से छींक मारी। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम छींके तो उन्होंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह। इसीलिए जब भी कभी हम छींकते हैं तो हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को तमाम फरिश्तों से मिलने को कहा तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम फरिश्तों के पास गए और उनसे कहा, अस्सलाम वालेकुम। और फरिश्तों ने जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम। यही वजह है कि जब भी हम अपने किसी मुसलमान भाई या बहन से मिलते हैं तो हम कहते हैं अस्सलामु अलैकुम। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सब चीज़ों के नाम सिखाए और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सब चीज़ों के नाम सीख लिए। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को बुलाया और सबको हुक्म दिया कि वो हज़रत आदम को ताज़ीमी सजदा करें। सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस शैतान के। इसने कहा, मैं इनसे बेहतर हूँ। अल्लाह ताला को इब्लीस पर बहुत गुस्सा आया। इब्लीस शैतान बहुत मगरूर था और उसने कहा कि वो इंसानों को गलत राह पे लेके जाएगा। उन्होंने इब्लीस को अपनी जन्नत से निकल जाने को कहा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में थे और इसके हसीन बागात से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे। आदम अलैहिस्सलाम थक कर सो गए कुछ देर को और जब वो उठे तो उन्होंने एक औरत को अपने पास खड़े देखा। ये हज़रत आदम की बीवी हव्वा थी। अल्लाह ताला ने इन दोनों से कहा कि वो जन्नत की हर चीज़ ले सकते हैं लेकिन सिर्फ एक दरख्त है जिससे वो हरगिज़ नहीं खा सकते। हज़रत आदम और हज़रत हव्वा जन्नत में बहुत खूबसूरत वक्त गुजार रहे थे। वहाँ बेहद खूबसूरत दरख्त, घर और चश्मे थे। एक दिन हज़रत आदम और हज़रत हव्वा जन्नत में एक दरख्त के नीचे बैठे लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे कि इब्लीस आया और इनके कान में कहा, आपके रब ने आपको इस दरख्त से खाने से इसलिए मना किया है क्योंकि इसमें ख़ास ताकत है और अगर आप इसमें से खाना खा लेते हैं तो हमेशा ज़िंदा रहेंगे। हज़रत आदम और हज़रत हव्वा भूल गए जो अल्लाह ताला ने ख़बरदार किया था। इस दरख्त की तरफ गए और इस पर से एक सेब खा लिया। अल्लाह ताला को बहुत गुस्सा आया। उन्होंने इस दरख्त से खाने से मना किया था लेकिन फिर भी उन्होंने खा लिया। हज़रत आदम और हज़रत हव्वा दोनों बहुत शर्मिंदा थे। अल्लाह ताला ने इन्हें जन्नत से निकल जाने का हुक्म दिया। हज़रत आदम और हज़रत हव्वा ज़मीन पर दो मुख्तलिफ जगहों पर अलग अलग उतरे। दुनिया में तब और कोई नहीं था, सिर्फ यही दोनों थे। बस वो एक दूसरे को ढूंढने लगे। ढूंढते रहे पर ना मिल सके।
آخر بہت دیر تک ڈھونڈنے کے بعد حضرت آدم اور حضرت حوا ایک دوسرے سے مکہ کے مقام پر ملے۔ حضرت آدم اور حضرت حوا زمین پر بہت عرصہ رہے۔ پوری دنیا میں حضرت آدم اور ان کے خاندان کے سوا کوئی نہیں تھا، اور کچھ عرصے بعد حضرت آدم کے بچے بڑے ہو گئے اور شادی کے قابل ہو گئے۔ ان کے 2 بیٹوں کے نام تھے حابیل اور قابیل۔ حابیل چرواہا تھا اور بھیڑ بکریوں کا خیال کرتا تھا۔ قابیل کا کام فصل کی دیکھ بھال کرنا تھا۔ جب دونوں شادی کے قابل ہوئے تو دونوں ایک ہی لڑکی سے شادی کرنا چاہتے تھے، جو ممکن نہیں تھا۔ دونوں بحث کرنے لگے۔ قابیل اچھا انسان نہیں تھا اور حابیل کو ناپسند کرتا تھا۔ آخر دونوں میں فیصلہ ہوا کہ دونوں اللہ تعالیٰ کے حضور قربانی پیش کریں گے۔ جس کی قربانی اللہ تعالیٰ نے قبول کی وہی اس لڑکی سے شادی کرے گا۔ چنانچہ حابیل نے فیصلہ کیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حضور بھیڑ قربان کرے گا، اور قابیل نے کچھ فصل قربان کرنے کا فیصلہ کیا۔ پھر وہ انتظار کرنے لگے کہ دیکھیں کہ اللہ کس کی قربانی قبول کرتا ہے، کہ یک آسمان کی جانب سے ایک آگ آئی اور حابیل کی قربانی قبول ہوئی۔ قابیل کو بہت برا لگا اور اسے بہت غصہ آیا۔ ایک دن اس نے اپنے بھائی حابیل کو سوتے ہوئے دیکھا تو اس نے اپنے بھائی کو قتل کرنے کا فیصلہ کیا۔ قابیل پاس گیا اور ایک بہت بڑا پتھر اٹھا کر حابیل کے سر پہ دے مارا اور اس کی جان لے لی۔ قابیل نے حابیل کے جسم کو اٹھایا اور ادھر ادھر پھرنے لگا، یہ سوچتے ہوئے کہ اب اس کا کیا کرے۔ یہ تاریخ کا پہلا قتل تھا، اسی لیے وہ نہیں جانتا تھا کہ جب کوئی مر جاتا ہے تو اس کے جسم کا کیا کرتے ہیں۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے ایک کوا بھیجا۔ وہ ایک اور کوے سے لڑنے لگا۔ لڑتے لڑتے ایک کوا مر گیا۔ دوسرے کوے نے اسی وقت مٹی میں ایک گڑھا کھودا اور مرے ہوئے کوے کو اس میں دفنا دیا۔ یہ دیکھ کر قابیل کو اپنے بھائی کو دفنانے کا خیال آیا۔ قابیل نے بھی مٹی میں ایک قبر کھودی اور اپنے بھائی کو اس میں دفنا دیا۔ قابیل تاریخ کا پہلا قاتل بنا، اور آج تک جب بھی کوئی قتل کرتا ہے تو اس کی سزا قابیل کو بھی ملتی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے حابیل کو ڈھونڈ رہے تھے۔ جب ان کو اپنے بیٹے کی موت کا پتہ چلا تو وہ بہت دکھی ہوئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے خاندان کو اللہ تعالیٰ اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی ہدایت کی، کیونکہ وہی ہر چیز کا خالق اور سب سے طاقت والا ہے۔ حضرت آدم نے 1000 سال عمر پائی اور جمعہ کے دن ان کی وفات ہوئی۔ ان کی وفات پر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا کہ وہ حضرت آدم کے جسم کو نہلائیں، نماز جنازہ پڑھیں اور دفنائیں۔ اسی لیے جب بھی کوئی مرتا ہے تو اسے نہلا کر دفنایا جاتا ہے۔ تو بچوں، یہ تھی کہانی حضرت آدم علیہ السلام کی۔ یاد رکھیں، ہم نے اس سے سیکھا کہ ابلیس شیطان ہم کو برا انسان بنانے کے لیے کچھ بھی کرے گا اور کرتا بھی ہے، اور ہم کو ہر وقت اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے رہنا چاہیے شیطان سے۔